अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और आवाम और मैं हूं मारिया जदून। नाजरीन, असम्बलियां तहलील की जाएंगी या नहीं, एक बहुत बड़ा ही मौमा बन चुका है। इमरान खान साहब ने ऐलान तो किया था रावलपिंडी में जलसा करते हुए, जो लॉन्ग मार्च लेकर आए थे, कि इमरान खान साहब पंजाब असम्बली और केपी की असम्बली को तहलील करने जा रहे हैं। लेकिन उसके बाद अभी तक सवाल ही उठ रहे हैं कि इमरान खान साहब ने अभी तक असम्बलियां क्यों तहलील नहीं की। अगर इमरान खान साहब को ये लगता है कि इंतखाबात जब भी होते हैं तो ये असम्बलियां तहलील करने के बाद इमरान खान साहब जीत जाएंगे। अब यहाँ पर इस वक्त ऐलान तो इमरान खान साहब ने कर दिया था, लेकिन अब इमरान खान साहब की अपनी ही पार्टी के लोग इससे मुनहरिफ हो रहे हैं। बात की जाए तर्जुमान वजीर आला केपी की बैरिस्टर सैफ की, वो ये कह रहे हैं कि केपी के असम्बली की तहलील पर वज़रा और अरकान में ही आपस में इख्तिलाफात। उन्होंने मजीद ये भी कहा है कि अरकान की राय है कि जब तक पंजाब असम्बली को तहलील नहीं किया जाता उस वक्त तक केपी के असम्बली को तहलील से भी रोका जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक तरफ जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तिलाफात अभी उठते हैं, नजर आ रहे हैं कि असम्बली को तहलील करना है या नहीं, वहीं पर हुकूमत इस वक्त फ्रंट फुट पर खेल रही है और हुकूमत ने चैलेंज किया इमरान खान साहब को। राना सनाउल्लाह साहब ने बड़ी अहम स्टेटमेंट दिया। वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब अगर मगर को छोड़े और असम्बलियां तोड़े, हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं। अब इस वक्त इमरान खान साहब असम्बली तहलील करने से बैक ऑफ कर रहे हैं नहीं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो एक डेट सामने आ रही थी कि 15 दिसंबर से 20 दिसंबर के दरमियान असम्बलियां तहलील की जाएंगी और पंजाब असम्बली में और केपी की असम्बली में जो है वो इंतखाबात किए जाएंगे। इस तमाम मामले के ऊपर बात करेंगे। जो असम्बलियां तहलील करने का मामला है, ये इमरान खान साहब इसको आगे प्रोसीड करेंगे या नहीं, और ये जो इलेक्शंस हैं ये अपने वक्त पर होने जा रहे हैं नहीं, और इस वक्त जो मौशी सूरत हाल है, इस मौशी सूरत हाल के अंदर क्या इंतखाबात मुमकिन हैं यानी, इस पर बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज करूंगी। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है सीनियर सहाफ़ी हैं तज्ज़ियाकार साहब, और हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार नईम महबूब साहब ने भी, और हमें स्काइप के थ्रू ज्वाइन कर रहे हैं रहनुमा मुस्लिम लीग नून इख्तियार वली साहब। सर, प्रोग्राम का आगाज में आपसे ये करूंगी इख्तियार वली साहब, कहिएगा इस वक्त ओवरऑल पहले हम ये देख रहे थे जैसे इमरान खान साहब ने ऐलान किया था कि असम्बलियां जो है वो तहलील की जाएंगी, उस वक्त हुकूमत थोड़ा सा डरती भी दिखाई दे रही थी कि अगर असम्बलियां तहलील हो गई तो फिर क्या होगा, कैसे टैकल किया जाएगा, इंतखाबात होंगे नहीं होंगे, एक क्वेश्चन मार्क नजर आ रहा था। लेकिन अब राना सनाउल्लाह साहब ने काफी अहम स्टेटमेंट दिया है। वो ये कह रहे हैं कि अगर मगर को छोड़े असम्बलियां तहलील कर दे, तो अगर इमरान खान साहब असम्बली तहलील कर लेते हैं तो आप और आपकी जमात क्या इंतखाबात के लिए रेडी है? थैंक यू वेरी मच मारिया। आपको मैं थोड़ा सा इख्तियार साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही है। मैं आपको दोबारा आपकी तरफ रुजू करती हूँ। लेकिन अनवर साहब, आप क्या समझते हैं इस वक्त जो ओवरऑल सिचुएशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बॉल हुकूमत की कोर्ट में डाल रही है, हुकूमत बॉल इमरान खान साहब की कोर्ट में डाल रही है कि असम्बलियां तहलील की जानी चाहिए या नहीं की जानी चाहिए, आप क्या समझते हैं इस वक्त जो करंट सिचुएशन है, खासकर जो मईशत इस वक्त पाकिस्तान के अगर हम देखें वो बहुत दिन ब दिन अबतर होती जा रही है, इस सिचुएशन के बाद आपको लगता है कि इमरान खान साहब भी असम्बली की तहलील की तरफ जाएंगे? देखिए मारिया, आपको याद होगा हमने अपने बहुत पहले शो में कहा था कि इमरान खान साहब असम्बलियां तोड़ने की तरफ नहीं जाएंगे। ये एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट तो उनका हो सकता है। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ साथ अगर बात करें उनके तहादियों की, तो काफ लीग ने अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात थे और असम्बलियां तोड़ने के नतीजे में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिलखसूस इमरान खान साहब की शख्सियत को जो डैमेज होना था उसके तहफ़्फ़ुज़ात से मुतालिक परवेज़ इलाही साहब ने उन्हें आगाह किया था। दूसरी बात यह है कि आपने देखा कि परवेज़ इलाही साहब ने पंजाब में कई अहम मंसूबों का ऐलान भी कर रखा है और वो चाहते हैं कि उनकी जो मुद्दत है असम्बली की वो पूरी की जाए। ताहम वो साथ साथ ये ज़रूर कहते हैं कि हम इमरान खान साहब ने की अमानत है पंजाब असम्बली, और अगर खान साहब ने कहा तो हम असम्बली को डिज़ाल्व भी कर देंगे। लेकिन इनसाइडर ये है कि खान साहब के तो चाहते हैं कि असम्बली शायद तोड़ दी जाए, लेकिन अब वो कन्विंस होते जा रहे हैं कि असम्बलियां तोड़ने से उनको नुकसान होगा। दूसरी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है जो आज बैरिस्टर सैफ ने कही कि अगर पंजाब असम्बली तोड़ी जाएगी तो फिर केपी के असम्बली तोड़ने के बारे में सोचा जाएगा। इसका मतलब यह है कि उन्होंने इसको मशरूत कर दिया है पंजाब असम्बली के साथ। मतलब यह है कि पंजाब असम्बली के साथ साथ अब ये जो रिजर्वेशंस थी
KP के जो उनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं उनमें मौजूद है, और वो वाज़े तौर पर खुलकर सामने आ गई है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो स्पोक्स पर्सन भी है KPK के बैरिस्टर सैफ ने वाज़े तौर पर कहा है कि बिल्कुल वुज़रा और जो हमारे पार्टी के रहनुमा हैं उनके दरमियान इख्तलाफात मौजूद हैं। तो ये इख्तलाफात अगर KPK में हैं, जहाँ पर मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, तो आप सोचिए कि जो उनकी इत्तेहादी हुकूमत पंजाब में इस वक्त मौजूद है वहाँ पर भी इख्तलाफात मौजूद हैं। और परवेज़ इलाही साहब ने उन तमाम तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से खान साहब को आगाह किया, और उन्होंने ये भी बताया कि अगर हम पंजाब असम्बली को डिज़ॉल्व करते हैं तो नवाज शरीफ साहब पंजाब में लैंड करेंगे और वहाँ पर वो मैसिव किस्म की इंतखाबी मुहिम का आगाज़ करेंगे और आपको अरेस्ट भी किया जा सकता है। उन्होंने साथ साथ खान साहब को यह भी बताया है कि आपको गिरफ्तार भी किया जा सकता है। अब तो पंजाब असम्बली की वजह से आपको एक शेल्टर हासिल है, एक बात। दूसरी बात यह है कि आप पर मुकदमात हैं, तोशा खाना का केस है, और अब तो जो उनकी बेटी से मुताल्लिक जो हाई कोर्ट में केस है वो भी है, उसमें भी उनकी नाअहली की तलवार उन पर लटक रही है। तो बहुत ज़्यादा मुश्किलात जो हैं वो खान साहब के लिए पैदा होती जा रही हैं, और उसकी वजह यह है कि खान साहब ने जो गैर जमहूरी गैर सियासी रवैया इख्तियार किया हुआ था, उससे जो जमहूरी रवैयों के लोग हैं, जमहूरी जो सियासी जमातें हैं, वो ज़्यादातर खान साहब को क्रिटिसाइज़ कर रही हैं। और उनके क्रिटिसाइज़ करने का मतलब ये है कि खान साहब जब एक अवामी ताकत के ज़रिए अपना मुतालबा मंजूर नहीं करवा सके, इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके ताल्लुकात ख़राब होते चले जा रहे हैं। इसलिए अब जो हुकूमत और उसकी इत्तेहादी जमातें हैं वो फ्रंट फुट पर खेल रही हैं, और खान साहब हर आए दिन के साथ बैक फुट पर चले जा रहे हैं। नईम साहब, ये जो बैरिस्टर सैफ साहब का बयान आया है कि अरकान ये कह रहे हैं कि जब तक पंजाब असम्बली को तहलील नहीं किया जाता, KPK असम्बली को तहलील नहीं किया जाएगा, इट्स अ वेरी बिग स्टेटमेंट। आप क्या समझते हैं, क्या इस स्टेटमेंट की बुनियाद के ऊपर इस वक्त हुकूमत फ्रंट फुट पे खेल रही है कि अगर मगर की बात छोड़े, आए असम्बली तहलील करते हैं, हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं? क्योंकि कुछ रोज पहले हुकूमत की तरफ से ऐसा रद्दअमल सामने नहीं आ रहा था। बिल्कुल मारिया, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, जिस तरह के आपको पता कि लाहौर से एक लॉन्ग मार्च शुरू हुआ और फिर वो एक धरने की शक्ल में था, लेकिन बाद में वो जलसे की शक्ल में कन्वर्ट हुआ और फिर असम्बलियाँ तहलील करने का ऐलान किया खान साहब ने। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ सबसे पहले तो पंजाब असम्बली को तहलील करने के हवाले से अपनी ही जमात के अंदर जो उनके इत्तेहादियों की तरफ से जो इख्तलाफ नज़र आया वो बड़ा वाज़ेह है। उस पर फर्दर मैं नहीं समझता कि कोई इतनी डिटेल बताने की ज़रूरत है। और जिस तरह आज बैरिस्टर मोहम्मद सैफ जो कि मामले ख़ुसूसी हैं KPK के वज़ीर आला के, उनका आज का जो स्टेटमेंट है उसके बाद तो ये बिल्कुल वाज़ेह हो चुका है कि KPK की असम्बली भी तहलील नहीं होने जा रही। ठीक है, और मुझे ये लग रहा है कि ये इंतखाबात जो हैं वो अक्टूबर में ही होंगे। और आज के इस बयान के बाद मेरा ख्याल है कि खान साहब को ये तैयारी करनी चाहिए कि वो आइंदा इलेक्शन जो मुकर्रर वक्त है उस पर ही आने के लिए अपना इलेक्शंस को ले जाने के लिए तैयारी करे, ना कि मुल्क इस वक्त जिस तरह माशी और इक्तिसादी तौर पर बहरान का शिकार है। उस दौरान मैं नहीं समझता कि इस वक्त इलेक्शन किसी के मुफाद में भी है, सबको मिलकर काम करने का मौका भी। साहब के नज़दीक यही तो एक सोल्यूशन है इंतखाबात, जिससे मईशत बेहतर हो सकती है। मेरी अगर आप ज़ाती राय पूछें और अगर वो सियासतदान के तौर पे को देखें तो मैं ये समझता हूँ कि कल जब वो इलेक्शन में जाएंगे तो यकीनन बात बयानिए की हद से आगे होगी। आपसे आपकी कारकर्दगी का सवाल किया जाएगा, आवाम पूछेंगे कि आपने गुज़श्ता 3.5 साल में क्या किया है आवाम के लिए, इस मुल्क के लिए। और KPK में आपकी गवर्नमेंट गुज़श्ता जो है वो 9 साल से मौजूद है और अभी 4 साल से पंजाब के अंदर आपकी हुकूमत मौजूद है। तो आपने इस मुल्क और इस मुल्क के अवाम के लिए क्या ऐसी इक़्तिसादी तब्दीलियाँ लाईं, क्या ऐसी बेहतरी लाई जिससे इस मुल्क के अवाम का मेयार बेहतर हुआ, महंगाई कम हुई, बेरोज़गारी कम हुई। ये तो वो पुरानी बातें ना जो वो नून भी क्लेम करती है और उन पर इल्ज़ाम लगाते हैं। मैं आप ये बताइए कि अगर पंजाब असम्बली या KPK असम्बली डिज़ोल्व कर दी जाती है तो आप नहीं समझते कि खान साहब पोलिटिकली मज़ीद कमज़ोर होंगे, क्योंकि इदारों के दरमियान जो उनका ट्रस्ट डेफिसिट है वो बढ़ता चला जा रहा है? ऐसे ही है, बिल्कुल वो मज़ीद कमज़ोर होंगे। और बिल्कुल आपने अभी जो बात की है मियाँ साहब की आमद की, देखें अभी तो मियाँ साहब बाहर बैठे हैं और जब वो यहाँ पे आएंगे और इसके साथ साथ मुकदमात का भी सामने है। अगर देखें कल आपने अगर किसी के खिलाफ मुकदमात बनाए तो आप आज तैयार रहें। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन फैक्ट्स पे अगर मबनी कोई मुकदमात हैं जिस तरह कि तोशा खाना है और अभी बच्ची वाला भी मामला सामने आ गया, और इसके अलावा और भी बहुत से ऐसे इलेक्शन कमीशन में मामला, अभी एक नोटिस जो जारी हुआ है अभी रिसेंटली इलेक्शन कमीशन ने आज PTI को जो पार्टी आइन में तब्दीली के हवाले से, तो अभी यकदम जो उन्होंने किया है उसके हवाले से भी उनको नोटिस जारी कर दिया गया कि आप बताएं कि सलमान शहबाज भी वापस आ रहे हैं। जी, और सलमान शहबाज भी वापस आ रहे हैं।
تو میرا خیال یہ کہ بالکل ان کو لاس ہوگا، اور انہیں چاہیے کہ یہ آئندہ الیکشن کے لیے جس طرح کی مکمل تیاری، نہ صرف مکمل تیاری کریں بلکہ تحمل سے. ابھی تو الیکشن مہم جاری ہے، مہم تو الیکشن سال ہی ہے، وقت اتنا زیادہ وقت نہیں ہے. اتنا زیادہ نہیں ہے. دیکھیں 8-10 مہینے، سارے 8-10 مہینے الیکشن کا ہے. آپ مکمل تیاری کریں اور آئیں، اپنا منشور لے کے آئیں اور بتائیں کہ آپ کی کارکردگی پیچھے کیا رہی اور آگے آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. باقی فیصلہ عوام نے کرنا ہے. اور میرا خیال ہے کہ جس طرح کہ اسٹیبلشمنٹ نے اے پولیٹیکل رہنے کا اعلان کیا اور ابھی تک نظر بھی آ رہا ہے، اللہ کرے کہ یہ ایسا ہی ہو اور اے پولیٹیکل ہو. ٹھیک ہے، عوام جس کو منتخب کریں، وہ چاہے تحریک انصاف ہو، چاہے پاکستان مسلم لیگ ہو، چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو، میرا خیال ہے کہ اس کو حق ہے حکومت کرنے کا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ درخواست ضرور کروں گا کہ جو بھی آئے کم از کم وہ اس ملک کے عوام کی بہتری کے لیے سوچیں اور اس ملک کو معاشی بحران سے نکالنے کے لیے ٹھوس جو ہے اقدامات. ایک آفر دی تھی انور ریاض صاحب عمران خان صاحب نے، اور انہوں نے کہا تھا کہ کنڈیشنل ڈائیلاگ جو ہیں وہ کیے جائیں گے حکومت کے ساتھ اگر تو حکومت الیکشن کی ڈیٹ دیتی ہے. اسمبلی تحلیل کرنے کے بعد یہ بیان سامنے آیا تھا عمران خان صاحب کا، وہ آفر کہاں گئی؟ دیکھیے ماریہ، جو کنڈیشنز کی بنیاد پر اگر آپ مذاکرات کرتے ہیں تو وہ پہلے دن سے ہی کامیاب نہیں ہوتے. دیکھیے آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے اس اسٹیٹمنٹ کے بعد جو اتحادی تھے، بالخصوص پاکستان مسلم لیگ نون، وہ بڑے اگریسو ہوئے اور انہوں نے خان صاحب کے اس غیر سیاسی رویے پر بڑی تنقید کی، جو کہ خان صاحب کو اس کا نقصان بھی ہوا. پھر خان صاحب نے اس سے بیک آف کیا اور انہوں نے کہا کہ بالکل اگر یہ مذاکرات کی میز پر بیٹھتے ہیں تو پھر اس کے بعد انتخابات کی تاریخ دے دیں. اس سے بھی انہوں نے پھر بیک آف کیا، انہوں نے کہا میرے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا ہے. چلیے، لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو صدر عارف علوی صاحب ہیں، وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب ہیں، اور جو پس پردہ ان کے رابطے ہو رہے ہیں وہ خاصے خوش آئند ہیں. اس میں سمجھتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ حل ضرور نکلے گا، کیونکہ کوشش کی جا رہی ہے اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی تمام پولیٹیکل فورسز کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ نے اپنے مسائل جو ہیں وہ خود بیٹھ کر حل کرنے ہیں، کیونکہ ان کے جو سیاسی جماعتوں کے غیر سیاسی رویے ہوتے ہیں اور اس کی بنیاد پر پھر تیسری قوت کو آنے کا موقع ملتا ہے. اور اسٹیبلشمنٹ نے یہ اچھا اسٹیپ لیا ہے کہ آپ اپنا جو پولیٹیکل کشیدگی ہے اس کو کم کیجئے، بیٹھیے. ہاں، ہم اس کو کم کرنے میں کردار تو ادا کر سکتے ہیں لیکن ہم انٹروین نہیں کریں گے. یہ ایک اچھی بات ہے. یہ آپ کے جو جمہوری ادارے ہیں ان کو مضبوطی کی طرف لے کر جائیں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سیاست دانوں کو اب اپنے غیر جمہوری رویوں کو ختم کرنا چاہیے، چونکہ ان کے غیر جمہوری رویوں کی وجہ سے ملک میں جو سیاسی انتشار ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. یہ زیادہ جو ذمہ داری ہے، ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ وہ حکومتی بینچز کی ہوتی ہے، جو حکومت میں لوگ ہوتے ہیں ان کی ہوتی ہے. اب رانا ثناء اللہ بالکل پولیٹیکلی زیادہ بڑے اچھے طریقے سے کھیل رہے ہیں. وہ تو جو وہ گفتگو کر رہے ہیں جو انہیں کرنی چاہیے، انہوں نے اپنے اگریسو رویے سے اور اپنے سخت پن کی وجہ سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو کسی نہ کسی حد تک پیچھے دھکیلا ہے. ایک بات. اور دوسری بات دیکھنا، مسلم لیگ نون بڑے اچھے طریقے سے کھیل رہی ہے. انہوں نے دوسری جانب مذاکرات کے لیے اسحاق ڈار صاحب کو چنا ہوا ہے، اور اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ مسلم لیگ نون میں سے نواز شریف کے نمائندے کے طور پر سامنے آئے ہیں، اور وہ مذاکرات کسی نہ کسی معنی خیز نتیجے تک پہنچیں گے. اب آپ دیکھیں ایک طرف مذاکرات جاری ہیں اور دوسری طرف رانا ثناء اللہ صاحب کی دھمکیاں جاری ہیں. وہ دونوں طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے ٹیکل کیا ہوا ہے، اور اس سے پاکستان تحریک انصاف کو نقصان بھی پہنچ رہا ہے. ان کے جو کارکنان ہیں، ان کے جو فالورز ہیں، رانا ثناء اللہ کی جو 25 مئی کا جو انہوں نے وہاں پر ان کی کارکردگی تھی اور جو انہوں نے سختی سے نمٹا ان لوگوں سے، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پھر عمران خان صاحب جو ہیں وہ دوبارہ اسلام آباد کی طرف انہوں نے رخ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے کوشش کی کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے بیل آؤٹ کرے سارے معاملے کو اور نکلے ادھر سے. وہ نکلے بھی، لیکن اب آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں، سیاسی جماعتوں کے درمیان مذاکرات ہی واحد حل ہوتے ہیں. اگر مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو اس کے نتیجے میں پھر کوئی غیر معمولی واقعہ پیش آتا ہے جو ٹرمز پر نہیں ہوتے ہیں صاحب مذاکرات. اختیار ولی صاحب نے دوبارہ جوائن کیا، بہت شکریہ. کہیے گا، میں نے آپ سے پہلے بھی سوال کیا تھا کہ اگر حکومت کی بات کی جائے، جیسے عمران خان صاحب نے اسمبلی تحلیل کرنے کی بات کی تھی تو سعد رفیق صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے کافی مختلف بیانات آئے تھے کہ اسمبلی تحلیل کرنے کی بات نہیں کرنی چاہیے، یہ غیر سیاسی بات ہوتی ہے. لیکن اب بیانات بدل چکے ہیں، اب ان کی نوعیت بدل چکی ہے. ابھی رانا ثناء صاحب بڑا ڈائریکٹلی کہہ رہے اگر مگر کی بات چھوڑے عمران خان صاحب، آئے اسمبلی تحلیل کریں، ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں. یہ بیانات میں ایک دم سے تبدیلی کس طرح سے آئی سر؟ دیکھیں، پارٹی میں مختلف لوگوں کی مختلف رائے ہوتی ہے. اگر آپ ان کے کسی سٹیٹمنٹ کو آپ ان کو کوٹ کر رہی ہیں تو میری پہلی سٹیٹمنٹ بھی آپ دیکھ لیں، وہ ریکارڈ پر ہے. میں نے پہلے دن کہہ دیا تھا کہ عمران خان نے جو پتہ کھیلا ہے وہ پالیٹکس کے لیے تو ٹھیک ہے، لیکن پریکٹیکلی وہ اس کو ایگزیکیوٹ نہیں کر پائیں گے. اور ساتھ میں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر محمود خان
महमूद खान जो केपी के वजीर आला है, वो बेचारा बादाम नहीं तोड़ सकता, वो असम्बली क्या तोड़ेगा। मुझे ये पता था, हम ये समझते हैं कि इमरान खान जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से गुज़श्ता 10 साल से अपना नफका वसूल कर, वहां से वो अपनी पॉलिटिक्स खेल रहा है, वो उसका बेस कैंप है, वहां से वो पैसे लेता है, भत्ता लेता है, वट एवर जो भी आप कह लें। यहाँ पे करप्शन का वो बाजार है कि आपकी सोच है। और पंजाब हुकूमत बुजदार के बाद जब अब मिली है परवेज इलाही को, तो वहां से वो हर महीने नाचाकी अलाउंस वसूल कर रहा है। तो असेंबली तोड़ने की जो बात थी, ये सिर्फ इट वाज अ ट्रम्प कार्ड, और हमें पता था कि ये कभी भी तहलील नहीं होगी। मैंने पहले दिन कह दिया था कि मुझसे कोई गारंटी लेना चाहे ले ले, मैं देने के लिए तैयार हूं। परवेज इलाही कभी भी असेंबली नहीं तोड़ेगा, कभी भी, क्योंकि वो वहां पे अपनी भाई बंदी तोड़ के बैठा हुआ है, और इस हुकूमत के लिए और वजीर आला बनने के लिए। अगर वो अपनी रिश्तेदारी तोड़ के बैठा है तो वो इमरान खान की सियासत के लिए नहीं बैठा हुआ। जहां पे खैबर पख्तूनख्वा की बात है, तो यहाँ पे वजीर, मुशीर, MPs, nobody is ready for this decision। कोई तैयार नहीं है कि यहाँ पे असेंबली टूटे या कोई कलेक्टिव रेजिग्नेशंस वगैरह आ जाएं। ये सारा पॉलिटिकल ट्रम्प कार्ड था, और हमने पहले दिन होगा नहीं, ये मुमकिन नहीं है, ये कर नहीं पाएंगे। ठीक, लेकिन इसके अलावा अगर बात की जाए राणा सना साहब के बयान की, पहले तो वो खुद भी नहीं मान रहे थे, खासकर नून लीग इसको गैर सियासी कहा करती थी कि असेंबलियां तोड़ना गलत बात होती है, असेंबली लेजिस्लेशन के लिए होती है, तोड़ने के लिए नहीं होती है। लेकिन अब खुद से उनका रेडी हो जाना, ये इस बात की समझ नहीं आती। हम अभी कहते हैं, मैं आपको समझा देता हूँ। असेंबली तोड़ना ये कोई डेमोक्रेटिकली, इसको आप अच्छा नहीं कह सकते हैं, ये गैर जमहूरी अमल है। कलेक्टिव रेजिग्नेशन देना, ये आप एक ट्रम्प कार्ड तो खेल सकते हैं, लेकिन जमहूरियत में आप इसको, ये जो कहते हैं ना, खैबर पख्तूनख्वा को ले ले, वो 4 करोड़ लोगों की आबादी की नुमाइंदा असेंबली है। पंजाब असेंबली को ले लें, वो करोड़ों लोगों की आबादी की नुमाइंदा असेंबली है। आप उसको तोड़ेंगे या उससे आप असेंबली से निकलेंगे, ये तो जमहूरियत के लिए मतलब कोई अच्छी बात तो नहीं है। उसको मैं भी अच्छा नहीं समझता, मैं अभी कहता हूं। लेकिन जो इन्होंने ऐलान किया था, ये एग्जीक्यूट कर नहीं सकते हैं। ये इसको ये खेल के ये कार्ड उनके फेवर में नहीं है। लेकिन जी अनुराग साहब, आपको इस सवाल साहब ये बताइएगा कि इमरान खान साहब अपने जो बयानिया था उससे पीछे हटते हटते सियासी कमज़ोर भी हुए हैं, लेकिन दूसरी तरफ जानिब अगर हम देखें तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उसकी इत्तेहादी जमातें भी आवाम को रिलीफ नहीं दे सकी। शायद यही वजह है कि आप भी चाहते हैं कि आपको वक्त मिले और आप 8-9 माह में कोई डिलीवर कर सकें, ताकि आप भी आम इंतखाबात में जाएं तो आपको कोई पॉलिटिकली फ़ायदा हासिल हो। देखिए रजा साहब, हमें तो ये पता था कि हम जिस हुकूमत को हम ले रहे हैं या जिसके खिलाफ हम अदम एतमाद ला रहे हैं, तो उन्होंने खुद ही कह दिया था कि हमने इनके लिए बारूदी सुरंगें बिछा रखी है, इनके पास बिजली के कारखाने चलाने के लिए कोई वसाइल नहीं होंगे, इनको बड़ी मुश्किलात आएंगी। गर्मी आई, आपने देखा सारे कारखाने बंद थे और छोटे छोटे मसाइल के साथ वो बंद थे। LPG के प्लांट जो थे वो जिससे बिजली बनती है उसके लिए LPG नहीं मंगाई गई थी। जो आपकी इकोनॉमी के हालात थे वो पूरी दुनिया जानती है कि वो अच्छे नहीं थे। तो हमें पता था कि हम जिस काम के लिए आए हैं ये 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने, 6 महीने में ठीक होने वाला नहीं, एक लंबा प्रोसेस है। और पहले 6 महीनों में हमारा जो गोल था वो ये था कि हमने इकोनॉमी की जो डायरेक्शन है वो हमने सही सिमत पे डालनी है। जो मुल्क की डेमोक्रेटिक डायरेक्शन है वो गलत सिमत पे जा रही है, उसको हमने सही सिमत पे डालना है। सर, आप समझते हैं कि इस वक्त मईशत की जो डायरेक्शन है वो ठीक जा रही है? ये ठीक हो रही है। आप देख रही है ना कि मतलब जो चीजें आपको चेंजेस नजर आ रही हैं, जिस तरह रूस के साथ अब नया मुआहदा होने को जा रहा है, तो ये मेरे ख्याल में आपकी इकोनॉमी को एकदम से एक बूस्ट मिल जाएगा। वो हम बड़ा उसके लिए हम लुकिंग फॉरवर्ड भी हैं, और जितना वो जल्दी होगा होपफुली इस महीने में वो हो जाएगा। तो अगर आपका पेट्रोल कोई 180-182 पे आ जाए तो मेरे ख्याल में आपकी बिजली, गैस, अशियाए खुर्दनूश जितनी है, ग्रोसरी, वो सारी चीजें जो है वो सस्ती होना शुरू हो जाएंगी। तो डॉलर का रेट जो है वो क्यों नहीं कंट्रोल हो पा रहा? डेफिनेटली वो भी हो जाएगा, लेकिन जब रिसेशन खत्म होगा, इन्फ्लेशन कम होगा, तो डॉलर का रेट जो है वो भी खुद ब खुद आ जाएगा। दूसरा जो इसहाक डार साहब जो पॉलिसी लेकर आए हैं, अच्छा, जिस तरीके से वो डॉलर के आगे बांध रहे हैं, आई नो एंड हम एडमिट करते हैं कि इट्स अ स्लो प्रोसेस,
बट लेकिन वो दिन खान कोई साहब, इतना एक तरफ दूर तो ये नहीं भी है कि इंशाल्लाह हम उसको कंट्रोल देखिए कर ना, लें। एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये भी प्रोपेगेट कर रही है कि पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है और मौजूदा हुकूमत बिलखसूस इसहाक डार साहब कोई परफॉर्म नहीं कर पा रहे, तो इसको कैसे टैकल करेंगे? क्योंकि देखिए ना, आप की सियासी कशमकश का जो नुकसान हो रहा है वो आवाम को हो रहा है, और आप जानते हैं कि आप हलकों में भी शायद ना जा सकें कि जो आवाम की इस वक्त सूरत हाल है, इसको कैसे बेहतर करेंगे? वक्त आपके पास बहुत कम है। अनवर रजा साहब, मैं अभी अपने हलके से आ रहा हूँ जी। और आज मैं तकरीबन कोई 5-6 प्रोग्राम अटेंड करके आया हूँ। जो चीज मैं गुज़श्ता कुछ दिनों से देख रहा हूँ, पब्लिक इस चीज को रियलाइज कर चुकी है कि इमरान खान ने जो कुछ कहा था, जो कुछ किया है, वो सारा गंद ही गंद था। जिस तरह आपने प्रोपेगेट करने की वाली बात की, इमरान खान और उसकी जमात के पास प्रोपेगेशन के लिए, प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए एक बड़ी अच्छी टीम है। सोशल मीडिया का वो हमसे क्या, वो सारी जमातों से भी आप मुकाबला कर लें, उनका वो जो एंगल और वो जो उनका पार्ट है वो बड़ा मजबूत है। प्रोपेगेंडा वो कर सकते हैं। लेकिन जो मुझे अच्छी चीज नजर आई, गुज़श्ता मैं कुछ दिनों से देख रहा हूं कि लोग ये समझते हैं कि अब ये सच भी बोलते हैं ना, तो लोग उसका यकीन नहीं करते हैं कि ये प्रोपेगेंडा है, ये झूठ है। ये वही 50 लाख घरों वाली बात है, 1 करोड़ नौकरियों वाली बात है, इनकलाब होगा, पता नहीं मैं साइकिल पर बैठ के पीएम हाउस जाऊंगा, बुलडोज कर दूंगा गवर्नर हाउस, उसको इनकलाब आएगा, मदीने की रियासत बनेगी और पता नहीं क्या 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 प्रोटोकॉल नहीं लूंगा और लाइब्रेरी बनेगी पीएम हाउस में। ये सारी चीजें मेरे ख्याल में प्रोपेगेशन को लोग समझ चुके हैं कि इमरान खान के पास प्रोपेगेट करने के लिए और मनफी प्रोपेगेंडा फैलाने के अलावा कोई प्रोग्राम नहीं है। आप लेकिन मुझे फयाज बताएं, साहब, आप भी तो वो परफॉर्मेंस नहीं शो कर पाए जिसका आपने दावा किया था। अवाम भी तो आपकी तरफ देख रहे हैं। अनवर रजा साहब, हमारा जो माजी है वो बड़ा जानदार और शानदार है। आपको पता है, इस मुल्क में जिसको पाकिस्तान कहते हैं, जो ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पे बना था, इस मुल्क का, जिसमें हजारों किलोमीटर की मोटरवेज हमने बनाई है, हमने एटम बम का धमाका करके दिखाया है, हमने ग्वादर पोर्ट आपको ऑपरेशन करके दिखाया। पुरानी है, लेकिन ये हमारी मौजूदा जो कंडीशन है वो बड़ी वनरेबल है, उस पर लोग बड़े कंसर्न हैं, उस पर लोग आपको चाहते हैं कि आप हम अब देखिए, महंगाई को तो कंट्रोल अब करना है। लोग तो अब कसम डॉलर कल भी महंगा हुआ, माजी में नो डाउट आपकी परफॉर्मेंस अपनी जगह पर। अब मुझे बताइए वे फॉरवर्ड क्या है अवाम को रिलीफ देने के लिए, मुल्क को माशी बहरान से निकालने के लिए? चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की जाती है। जो माजी की बात आप करते हैं ना, तो माजी में इमरान खान को जब हुकूमत मिली थी 2018 में, तो उस वक्त पेट्रोल 65 रुपए का लीटर था, बिजली का यूनिट 5 रुपए का था, और गैस जो थी तो मेरे ख्याल में 500-1000 रुपए नॉर्मली छोटे घरों का बिल आ जाएगा। डॉलर का रेट आपको याद है, कोई 100, 105, 106, 107 रुपए इस तरह था। तो ये जहां पे पहुंचा है, इसमें इन्होंने अच्छा खासा काम किया है। और दूसरी बात ये है कि जब बीमारी लगती है तो वो चढ़ते चढ़ते और फैलते फैलते उसको टाइम लगता है, स्लो वो, या अगर आ भी जाती है तो जल्दी भी आ जाती है। लेकिन कैंसर जैसे मर्ज का इलाज जब आप करते हैं तो आपको हॉस्पिटलाइज भी होना पड़ता है, सर्जरीज भी होती है, केमोथेरेपीज भी होती है। आप समझ लें कि इस वक्त हमने इस कैंसर का हमने इलाज शुरू कर दिया है और मामलात अब इंशाल्लाह दिन ब दिन अच्छे हो रहे हैं। और आपको मेरे ख्याल में बाय द एंड ऑफ दिसंबर यू विल फील आपको एक डिफरेंस जो बड़ा आप जिसको आप कह सकते हैं कि विजिबल वो होगा, वो डिफरेंस आपको इंशाल्लाह वो नजर आएगा। चलिए, ये अच्छी बात है कि अगर दिसंबर के आखिर तक भी आवाम को कुछ ना कुछ रिलीफ मिले। अल्टीमेटली देखिए, आपने जाना तो आवाम की अदालत में है। बिल्कुल। और ये है कि डॉलर के रेट की बात से वो भी कल बड़ा है। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया है। नाज़रीन, हमारे साथ मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इख्तियार वली खान साहब मौजूद थे। ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे। इस वक्त चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात को तो की जाती है, इमरान खान साहब यही बात कर रहे हैं कि मईशत को बेहतर बनाने के लिए में इंतखाबात की ज़रूरत है, और मुस्लिम लीग नून या हुकूमत भी यही बात कर रही है इस वक्त कि मईशत को दुरुस्त हम पे लेकर जाना है, हम काम कर रहे हैं। लेकिन उस तरह से खातिर खा जो चेंजेस हैं मईशत के अंदर वो कहीं नज़र नहीं आ रही, आवाम को रिलीफ नहीं मिलता नजर आ रहा। तो ये किस तरह से मुमकिन होगा, ब्रेक के बाद में बात करेंगे, साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर रहे हैं असम्बली की तहलील के हवाले से और प्रोग्राम में हिस्सा बनाएंगे तर्जुमान खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बैरिस्टर सली सैफ खान साहब। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। सर इमरान खान साहब तो बड़ा ओपनली और बड़ा फ्रंट फुट पर आकर कह रहे थे कि हम असम्बली तहलील करेंगे, जिस पर वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब ने बड़ा कहा कि कॉन्फिडेंस है और हम तैयार हैं असम्बली को तहलील करने के लिए। लेकिन आपका जो बयान सामने आया, आप ये कह रहे हैं कि सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को तहलील करने से हुकूमत पर प्रेशर नहीं डाला जा सकता, और आपने ये भी कहा है कि जो KPK की असम्बली की तहलील है उसके ऊपर वज़रा और अरकान के अंदर इख्तलाफात हैं, और आपने मशरूत कर दिया है कि अगर पंजाब असम्बली तहलील होगी तो ही हम KPK असम्बली को तहलील करेंगे। सर इसकी क्या वजह है, किस चीज़ पर इख्तलाफात है इस वक्त पार्टी के अंदर? क्या इमरान खान साहब जो कह रहे हैं कि असम्बली तहलील करनी है उस पर इस वक्त कॉन्फिडेंस नहीं है आपको? पहली बात तो ये है कि जो आपने मेरे हवाले से बात ये एक टीवी चैनल जो अपने आप को पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैनल कहता है, जियो टीवी, उसने मेरे हवाले से गलत बयान आज सारा दिन चलाता रहा है। मैंने ऐसी कोई बात नहीं की, ना ये मेरा मौक़िफ़ है, ना ये खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के किसी मेंबर या वजीर का मौक़िफ़ है। अच्छा। इसी को येलो जर्नलिज्म कहते हैं, जो बदकिस्मती से जिस पर आज तक हम अपने इखलाकी रवैयों की वजह से काबू नहीं पा सके। मैंने ये कहा था, मुझसे एक और टीवी चैनल के इंटरव्यू के दौरान पूछा गया था, तो मैंने उसमें इस बात का इज़हार किया था कि अगर मकसद क्योंकि हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफाकी हुकूमत को प्रेशराइज करना है, मजबूर करना है कि वो आम इंतखाबात का ऐलान करे, कौमी असम्बली को तहलील करे और नेशन वाइड इलेक्शन करवाए, तो अगर सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को तहलील किया जाता है तो शायद कौमी वफाकी हुकूमत पर वो प्रेशर ना पड़ सके। इसके लिए पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा दोनों की असम्बलियों को तहलील करना जरूरी है, क्योंकि उसमें ये होगा कि तकरीबन 65% आवाम जो है वो हक़ नुमाइंदगी से महरूम हो जाएगी। उसके बाद वो एक रिक्वायरमेंट बन जाएगी कानूनी के और आईनी कि उनको इलेक्शन के जरिए अपनी हक़ नुमाइंदगी का मौका दिया जाए। उसको तोड़ मरोड़ कर इस अंदाज में पेश किया गया कि जैसे शायद हम इमरान खान साहब की या तहरीक इंसाफ की पार्टी लाइन से इख्तिलाफ कर रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। पार्टी आज भी इमरान खान साहब के मौक़िफ़ के साथ खड़ी है और इमरान खान साहब जब भी हुक्म देंगे उसके मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को तहलील कर दिया जाएगा। जहाँ तक पंजाब की हुकूमत का ताल्लुक है, पंजाब की असम्बली का ताल्लुक है, उसके बारे में फ्रेंकली मेरा नहीं बनता जवाब कि मैं उसके बारे में कोई राय दूँ। वो उनका अपना अंदरूनी मामला है। सूबे का अगर वो तहलील करते हैं तो हमारे इस बयानिए में और हमारे इस इक़दाम में वो वजन और वो प्रेशर आ जाएगा जो हमारा मतमाए नज़र जो टारगेट है, मकसद है, उसको हम हासिल करने में कामयाब हो। बैरिस्टर साहब, पार्टी में ये तो डिस्कस हुआ होगा और आप समझते भी हैं कि अब तक तो आपके जो मुतालबात थे वो तस्लीम नहीं किए जा सके। आखिरी ये आपका था कार्ड, ट्रम्प कार्ड था कि इसके नतीजे में आपका जो अर्ली इलेक्शन का मुतालबा है वो पूरा किया जा सके। तो क्या आप समझते हैं कि असम्बलियाँ तोड़ने से या ना तोड़ने से आपका मुतालबा पूरा किया जा सकता है कबल वक्त इंतखाबात का? देखिए, अपने मुतालबे के हक में, इंतखाबात करवाने के हक में तो तहरीक इंसाफ पिछले 6-7 महीनों से मुसलसल एहतजाजी तहरीकें भी चला रही है, जलसे जुलूस मुजाहरे भी हो रहे हैं, लॉन्ग मार्च भी हुआ और यही मौक़िफ़ हुकूमत के सामने रखा गया है कि आप असम्बलियाँ तोड़ें और पाकिस्तान के अवाम को अपनी नई क़यादत चुनने का मौका दें। लेकिन वफाकी हुकूमत हरदर्मी से काम ले रही है और हरदर्मी से काम लेने की एक बुनियादी वजह उनकी अपना ये खौफ है कि अगर वो आवाम के सामने इंतखाबात में जाएंगे तो आवाम उनका सफाया कर देगी, और उसी खौफ की वजह से एक एक दिन अगर उनको इक़्तिदार में हासिल हो रहा है तो वो उसको अपनी जीत समझते हैं। अब रही बात हमारे इक़दामात की, मैं ये समझता हूँ कि जमहूरी निज़ाम में यही तरीक़ाकार होता है कि पहले आप अपना मुतालबा पेश करते हैं, अगर नहीं है तो फिर जो कुछ आपके बस में आई और कानून के दायरे में होता है आप वही करते हैं। अब हम ये समझते हैं और हमारा ये मौक़िफ़ है कि खैबर पख्तूनख्वा की और पंजाब की हुकूमत की असम्बलियों की तहलील के बाद एक पॉलिटिकल वैक्यूम जरूर पैदा होगा, जिसमें वफाकी हुकूमत मजबूर होगी कि वो उस वैक्यूम को फिल करने के लिए आम इंतखाबात करवाए। लेकिन अगर नहीं करवाती और पूरे मुल्क में मुल्कगीर इंतखाबात नहीं होते तो खैबर पख्तूनख्वा में और पंजाब में तो हो जाएंगे। वहाँ पर हमें यकीन है कि वहाँ पर हमें जो इस वक्त हमारा मैंडेट है उससे कहीं बढ़कर मैंडेट ज्यादा मिलेगा, जिसके नतीजे में हम
دو صوبوں میں بھی اپنے جو مقاصد ہیں ان کی تکمیل کے لیے، جو ہمارے جمہوری اہداف ہیں ان کی تکمیل تو کے لیے بیرسٹر صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ سے آپ کے بہتر تعلقات نہیں رہے، جس کی وجہ سے آپ کو عام انتخابات کی تاریخ بھی نہیں مل رہی اور آپ کو بڑے سیاسی کوئی نقصان بھی پہنچ رہا ہے؟ بہت زیادہ شروع ہوا ہے، آپ کی آواز یا تو رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کی آواز اس وقت بریک ہو رہی ہے، کافی ڈسٹارٹ کر رہی ہے. نعیم صاحب، مین وائل میں آپ کی طرف آؤں گی. جیسے بھی سر نے بات کی کہ اگر بات پریشر ڈالنے کی ہے حکومت کے اوپر، تو وہ پریشر صرف پنجاب وہ پریشر صرف کے پی کے اسمبلی کی تحلیل سے نہیں ڈل سکے گا حکومت پر. تو یہ بات کہاں سے بیرسٹر سیف صاحب کو محسوس ہوئی کہ کہیں نہ کہیں شاید پنجاب اسمبلی کو تحلیل نہ کیا جائے وقت پر؟ دیکھیں ہماری یہ بات یہ کہ ابھی جو بیرسٹر سیف صاحب کہہ رہے تھے، بات انہوں نے خود بھی وہی کہہ دی جس کی پہلے انہوں نے تردید کی، ٹھیک ہے. تو مجھے یہ تو سمجھ نہیں ہے کہ بیرسٹر صاحب کہنا کیا چاہ رہے ہیں جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو صرف یہ کہا تھا کہ خالی کے پی کے کی اسمبلی تحلیل کرنے سے بات نہیں بنے گی، بلکہ ہمیں زیادہ پریشرائز کرنے کے لیے پنجاب کی حکومت کو بھی یا پنجاب اسمبلی کو بھی تحلیل کرنا پڑے گا. تو بات تو انہوں نے پھر وہی کر دی. اور اس میں ایک جو اضافی انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ تاثر ایسا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم شاید عمران خان صاحب جو چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے، ان کی پالیسی کو ٹو نہیں کر رہے یا ان کی پالیسی کے برعکس کوئی اقدامات یا فیصلے سامنے آ رہے، تو اس کی انہوں نے تردید کر دی. لیکن بات یہ کہ دوسری طرف آپ دیکھیں نا کہ رانا ثناء اللہ جس طرح آج ان کا بیان آیا، اور اس سے پہلے بھی مختلف حکومت کے مختلف رہنماؤں کے جو بیان آئے ہیں، انہوں نے یہ کہا ایون دیٹ کہ الیکشن کمیشن کا بھی کہیں پہ بیان آیا تھا کہ اگر اسمبلیاں تحلیل ہوتی تو ہم الیکشن 90 ڈیز میں کرا دیں گے. تو سب سے اہم سوال ہے کہ یہ میرا خیال ہے کہ ایک پولیٹیکل سٹنٹ تو ضرور ہے، لیکن یہ شاید پی ٹی آئی کی قیادت ہے اور تمام سیاسی رہنماؤں، تمام سیاسی جماعتوں کو بھی پتہ ہے کہ یہ ایک بیان آپ کے پاس دوبارہ آتے ہیں. ہمیں جوائن کیا بیرسٹر سیف صاحب نے. بیرسٹر صاحب، میں آپ سے کوسچن پوچھ رہا تھا کہ کیا آپ کے اسٹیبلشمنٹ سے بہتر تعلقات نہیں رہے، اس وجہ سے بھی آپ کو قبل از وقت انتخابات کی تاریخ نہیں مل رہی؟ دیکھیے، میں اس پہ کیا بات کروں، ہندوستان میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ کا انتخابات کی تاریخ دینے سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ تو وفاقی حکومت کی اس وقت کا ڈیسیجن ہے، اور الیکشن کمیشن نے اس انتخابات کا انعقاد کرانا ہے، اس کے لیے انتظامات کرنے ہیں. میرے خیال میں وفاقی حکومت اس وقت اس خوف میں مبتلا ہے کہ اگر وہ عوام کا سامنا کرے انتخابات میں تو شاید عوام انہیں ریجیکٹ کرے گی، رد کرے گی، اور اسی وجہ سے انتخابات سے انکار کر کے اقتدار کی کرسی سے 6-7 مہینوں کے لیے چمٹے رہنا ان کی ترجیح بن چکی ہے. نہیں، وفاقی حکومت تو کہتی ہے کہ خان صاحب اگر مگر چھوڑے اور اسمبلیاں توڑیں. وہ تو بال آپ کے کورٹ میں پھینک رہے ہیں. ہلو، آپ کو آواز آ رہی ہے بیرسٹر صاحب؟ اب آ رہی. میں کہہ رہا ہوں وفاقی حکومت تو بال آپ کے کورٹ میں پھینک رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب اگر مگر چھوڑے اور اسمبلیاں توڑیں. ہم توڑ رہے ہیں نا، وفاقی حکومت کو پتہ چل جائے گا ہم توڑ دیں گے. اس کے باوجود بھی انہوں نے اقتدار کی کرسی سے چمٹے ہی رہنا ہے، کیونکہ ہم نے تو قومی اسمبلی سے بھی ایک بہت بڑی تعداد میں استعفے دے دیے. ان استعفوں کو پہ بھی یہ بیٹھ گئے اور آدھی اسمبلی کی بنیاد پر پلان کیا ہے اس وقت آپ کا؟ ترمیم کر کے اپنے آپ کو صاف کر دیا. تو اس طرح کی حرکتیں تو یہ کریں گے، لیکن انشاءاللہ ان کا مقابلہ ہم کریں گے. لیکن سر آپ کا پلان کیا ہے؟ پلان کچھ واضح نہیں ہو رہا. کب تک اسمبلی تحلیل کی جائیں گی، اس کے بعد کا کیا لائحہ عمل ہوگا؟ بس ہم نے عمران خان صاحب نے اپنے تمام پارٹی کے جتنے بھی ذمہ داران تھے مختلف پنجاب میں بھی اور خیبر پختونخوا میں بھی، ان سے مشاورت مکمل کر لی، اور پارٹی نے ان کو اختیار دے دیا ہے کہ وہ جس ڈیٹ کو کہیں گے اس ڈیٹ کو اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی. تو مجھے یقین ہے کہ وہ اب آخری جب بھی وہ ڈیسائیڈ کریں گے اس دن سے ہم اسمبلیاں تحلیل کرنے کا عمل جو ہے اس پہ کام شروع کر دیں گے. ٹھیک ہے. لیکن سر اس حوالے سے بھی کہیے گا، آپ عمران خان صاحب کنڈیشنل ڈائلاگ کی بات کر رہے ہیں کہ اگر تو انتخابات کی ڈیٹ دی جاتی تو ہم مل بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں، لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت اگر عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ ملکی معیشت درست سمت میں جائے تو اس کے لیے انکنڈیشنل ٹاک جو ہے وہ ضروری رہیں گی، اور تبھی آپ مل بیٹھ کر کسی ایک پوائنٹ کے اوپر کوئی ایک ریزلٹ لے کر آئیں گے اینڈ دین آگے کنٹری کو آگے موو آن کیا جائے گا؟ دیکھیں، عمران خان صاحب نے تو یہ بات بہت پہلے سے وہ کر رہے ہیں اور بہت پہلے سے کی ہے
کہ آپ مذاکرات کی آپ انتخابات کی ڈیٹ دیں اور ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کو تیار ہیں، لیکن آپ یہ فیصلہ کر لیں کہ آپ نے انتخابات کرانے اور اس تاریخ کو کرانے۔ اب وفاقی حکومت جو ہے وہ اس بات پر نہیں آ رہی، اب مختلف قسم کے بہانے تراشتی رہتی ہے۔ اب یہ جو جہاں تک تعلق ہے معیشت کا، اگر معیشت کی کنڈیشنلٹی کے ساتھ آپ لنک کر رہی ہیں تو میں تو سمجھتا ہوں کہ معیشت ہی سب سے بڑی کنڈیشن ہے کہ آپ انتخابات کروائیں، کیونکہ معیشت ان سے نہیں سنبھل پا رہی۔ آج آپ دیکھ لیں اس وقت ڈالر کا کیا ریٹ ہے، 178 روپے 170 روپے ہمارے دور میں تھا، اور اب آپ آج دیکھ لیں اس کا ریٹ، تو اسی سے ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ روپے کی کیا ویلیو رہی ہے، معیشت کی کیا پوزیشن ہے، اور یہ تو ملک کو دیوالیہ کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن حکومت تو کہتی ہے کہ مساق معیشت ہونا چاہیے، چارٹر آف اکانومی ہونا چاہیے، IML بیٹھ کر اس معاملے میں بات کرتے ہیں، وہ دعوت دیتے ہیں آپ کو؟ لیکن ملک کی بنیادی جو چیزیں ہیں یا ایشوز ہیں ان پر تو کوئی بات کرنے کو تیار ہو نا، وہ تو نہیں تیار ہو رہے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم نے یہ حکومت چلانی ہے، اسحاق ڈار صاحب ہی کے پاس فارمولے ہیں، جادو کی چھڑی ہے، وہ آج معیشت کو ٹھیک کر دیں گے۔ تو اسحاق ڈار صاحب تو اس وقت صرف یہی کر رہے ہیں کہ وہ مفتاح اسماعیل کے ساتھ لڑ رہے ہیں اور وہ ایک دوسرے کے خلاف بیان بازیاں کر رہے ہیں۔ تو بیرسٹر صاحب، دو ایوان صدر میں جو ڈاکٹر عارف علوی صاحب کے، اسحاق ڈار صاحب کے اور باقی رہنماؤں کے جو مذاکرات ہو رہے ہیں، وہ آپ سمجھتے ہیں کوئی نتیجہ خیز ثابت ہوں گے؟ دیکھیے وہ مذاکرات تو عارف علوی صاحب پاکستان کے صدر ہیں، ظاہر ہے ان کا ایک آئینی ایک تشخص ہے، اور وہ حکومت کے جو اہلکار ہیں، ذمہ دار ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات اور بات چیت ان کی چل رہی ہوتی ہے۔ میرے خیال میں اس طرح سے کئی باتیں ہو چکی ہیں، کئی ادوار ہو چکے ہوں گے، لیکن اصل جو ایشو ہے وہ تو پھر گھوم پھر کر انتخابات پر ہی آ جاتا ہے کہ اگر وفاقی حکومت انتخابات کی حتمی تاریخ کا فیصلہ کرے اور اس کا اعلان کرے تو اس کے بعد یہ سارے مذاکرات نتیجہ خیز ہوں گے، ادروائز ان کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا، یہ ویسے ہی بس اٹھنا بیٹھنا اور کھانا پینا ہی ہوگا، اس سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی۔ چلیے، ملک کے لیے اللہ تعالیٰ کرے کوئی بہتری۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا۔ ناظرین ہمارے ساتھ کے اندر موجود تھے ترجمان خیبر پختونخوا حکومت بیرسٹر علی سیف صاحب۔ سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ بریک کا وقت ہے ناظرین، بریک کے بعد ہم بات کریں گے اس وقت جو پریشرائز کرنے کی بات کی جاتی ہے حکومت کو، وہ اس کو پاکستان تحریک انصاف کس طرح سے دیکھ رہی ہے، کیونکہ اگر اسمبلی تحلیل کرنے سے پریشر ڈالا جا سکتا ہے یا اس کے بعد جو معیشت ہے وہ ٹھیک ہو سکتی ہے، تو یہ جو عمل اس وقت اسمبلی تحلیل کرنے کا عمران خان صاحب کر رہے ہیں، کیا یہ درست ہے یا نہیں، اس پہ بریک کے بعد بات کریں گے، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین بریک پر جانے سے پہلے ہمارے ساتھ بیرسٹر سیف علی موجود تھے۔ انہوں نے یہ بات کی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کا بیان تھا جس میں وہ بات کر رہے تھے کہ خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کرنے سے مرکزی حکومت پر پریشر نہیں ڈالا جا سکتا، تو اس پر انہوں نے تردید کر دی ہے نعیم صاحب، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیان ان کا توڑ مروڑ کر چلایا گیا ہے اور اس میں حقیقت نہیں ہے، لیکن جب انہوں نے ریپیٹ کیا اپنا بیان تو وہ آلموسٹ سیم تھا۔ یہ کنفیوژن کس چیز کی ہے، کچھ سمجھ نہیں آئی۔ اور دوسرا یہ کہ اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پریشر ڈالنا ضروری ہے حکومت کے اوپر، تو یہ بات تو ایک طرح سے لاجیکلی ویلڈ بھی ہے ان کی، تو اس سے بیک آف کرنے سے کیا فرق پڑتا ہے کہ خالی KP کی اسمبلی سے کو تحلیل کریں تو ویسے ہی پریشر نہیں ڈالا جا سکتا حکومت کے اوپر؟ بالکل ایسے ہی ہے ماریہ۔ دیکھیں بیرسٹر سیف نے ایک طرف تو تردید کی اور دوسری جانب انہوں نے وہ تمام باتیں خود کہہ دیں کہ بالکل میں نے یہ بات کی ہے کہ صرف KPK کی اسمبلی تحلیل کرنے سے ہمیں وہ پریشر ہم وفاقی حکومت میں بلڈ نہیں کر سکیں گے جو پریشر پنجاب اسمبلی کی تحلیل کے ساتھ کیا جا سکتا ہے، ایک بات۔ اور دوسرا انہوں نے کہا یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ ہم عمران خان صاحب کے کہنے میں نہیں ہے یا ان کی جو حکم ہے یا ان کی جو ہدایات ہیں اس کے برعکس کو فیصلے کر رہے تو ایسی بات نہیں ہے۔ یہ بیسیکلی ان کا تردید بیسیکلی یہ تھی، لیکن باقی ساری بات انہوں نے رپیٹ کر دی۔ اور ہر کوئی پولیٹیکلی تو ان کے لیے بات بالکل درست ہے نا کہ اگر KP کے اسمبلی ڈیزالو کرتے ہیں پنجاب رہتی ہے تو وہ پریشر جو وہ فیڈرل گورنمنٹ پر ڈالنا چاہتے ہیں نہیں ڈلے گا، وہ نہیں ڈلے گا، وہ ان کا مقصد بھی حاصل نہیں ہوگا۔ لیکن انور اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھیں نا کہ آپ کو اس وقت یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا ملک مکمل ہو سکتا ہے اس وقت، کیا ملک کے معاشی اور اقتصادی حالات ایسے ہیں کہ آپ الیکشن کی طرف فوری چلے جائیں اور چیزوں کو سٹریم لائن نہ کریں۔ اور چارٹر آف جو اکانومی کی بات ہو رہی ہے، میرا خیال ہے کہ تمام پولیٹیکل جماعتوں کو بیٹھ کے الیکشن دیکھیں جی، مارچ میں ہو، اپریل میں ہو یا اکتوبر نومبر میں ہوں، ٹھیک ہے۔ اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کیونکہ بیرسٹر سیف صاحب نے معذرت کے ساتھ ایک جو بات کی میرا اس سے بالکل اختلاف ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی بنیادی بات الیکشن ہے۔ اس وقت بنیادی بات الیکشن نہیں ہے، بنیادی بات اس ملک کی معیشت ہے، چارٹر آف اکانومی ہے، اس پہ سب کو مل بیٹھ کے دیکھنا ہوگا کہ ہم نے باقی دیکھیں اس وقت آپ کو پتا ہے کہ LCs بند ہیں، ایکسپورٹ ہماری ہو نہیں رہی، امپورٹ کے معاملات بھی اسی طرح الجھے ہوئے ہیں، تو ہم اور یہ بار بار
ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے, پی ٹی آئی کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے, جبکہ حکومت اس بات کی تردید کر رہی ہے کہ ایسے نہیں ہے, ہم نے بانڈ بھی جاری کر دی, ہم نے فلاں قسط بھی ادا کر دی ہے. تو بات یہ کہ میرا خیال ہے کہ سب سے اہم معاملہ اس وقت پاکستان کی یعنی کہ آپ کا معیشت کو یا پی ٹی آئی کی جو خودغرضی ہے وہ ملک کا جو مستقبل ہے اس کو داؤ پر لگا رہی ہے. اس کو آپ دیکھ لیں کہ ہوا کیا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی جو اختیار ولی صاحب نے ایک بات کی تھی کہ بیماری ایک دن میں آ بھی جاتی ہے, لیکن اگر خدا نخواستہ کسی کو یکدم کینسر ہوتا ہے تو اس کو دور کرنے کے لیے آپ کو ایک طویل سرجری, کیمو تھراپی, اس کے بعد کا ٹریٹمنٹ, کوئی بھی آپ بیماری آ جائے. تو پچھلے جو 4 سال میں ہوا ہے وہ اس ملک کے عوام سے چھپا نہیں ہے, وہ اس ملک کے سیاستدانوں سے چھپا نہیں ہے, وہ اس ملک کے بیوروکریسی سے چھپا نہیں ہے, وہ اس ملک کے عوام سے چھپا نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, جب آپ کریں گے ہی کچھ نہیں, ماں سوائے آپ کے بیانی ہوں گے, آپ نعرے لگائیں گے کہ میں 90 ڈیز میں, اگر آپ کو خان صاحب کا 100 ڈیز کا جو انہوں نے کہا تھا کہ میں 90 سے 100 دن کے میں درمیان, کہتا ہوں کہ اگر آپ پی ڈی ایم آپ کو وہ نہیں کر اگر پائے, آپ موقع دے دیجئے اور اگر وہ پرفارم نہیں کر پائیں گے تو اور لوگ یہ انہیں 8-10 ووٹ آؤٹ مہینے, کر دیں گے. اور اگر خان صاحب تھوڑا سا برداشت کا مادہ پیدا کرے, خود میں تحمل کرے, سیاسی بردباری کا کرے, سیاسی بردباری کا مظاہرہ کرے, تو میں سمجھتا ہوں کہ حالات ملک کے جو معاشی کنڈیشن ہے وہ بہتر. ایک اور پوائنٹ جو پاکستان تحریک انصاف کا سمجھ نہیں آ رہا وہ یہ کہ بات تو کی جاتی ہے کہ الیکشن اس لیے ضروری ہیں کیونکہ اس میں ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, لیکن ملک کی معیشت کا انٹرسٹ ہے. لیکن جب حکومت چارٹر آف اکانومی کی بات کرتی ہے, معیشت کے اوپر مل بیٹھ کر بات کرنے کی بات کرتی ہے, تو پاکستان تحریک انصاف اس سے بھی ریلیکٹنٹ ہوتی ہے. یہ کیوں, یہ ایسا کیوں ہے؟ دیکھیں نا ہماری یہ بات یہ ہے کہ آج جو حالات ہیں ملک کے اندر معاشی طور پہ بحران ہے. اگر آپ کہتے تھے حکومت میں آنے سے پہلے کہ ہم کسی بھی صورت کشکول نہیں اٹھائیں گے, آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے, اور آپ نے آئی ایم ایف سے جن کنڈیشنز پہ ایگریمنٹ کیے وہ بتانے کی ضرورت نہیں, وہ سارا کچھ پہلے عوام کے سامنے آ چکا ہے کہ آپ نے کن سخت شرائط پہ, جس میں ڈالر کے ریٹ کو بڑھانا بھی شامل تھا. ٹھیک ہے, اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اس وقت کہا کہ مجھے تو ٹی وی دیکھ کے یہ پتا چلا کہ ڈالر کا ریٹ بڑھ گیا. دیکھیں شیڈو کیبنٹ دیں, بتائیں پلان بتائیں نا کہ انہوں نے مستقبل میں کرنا کیا اگر گورنمنٹ میں آ بھی جاتے ہیں. انور رضا صاحب کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ ملک کا چیف ایگزیکٹو جو پرائم منسٹر ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے ٹی وی پہ دیکھا ہے کہ ڈالر 45 روپیز یا 40 روپے بڑھ گیا ہے. تو یہ بڑے افسوس. چلے یہ تو بات اپنی جگہ پر ہی. ایک بڑی امپورٹنٹ نیوز ہے, مجھے بتائیں ذرا, اس کے کوئی آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہے تو ذرا شیئر کیجئے تاکہ پبلک کو پتہ چلے اب بھی کیا ہو رہا ہے کہ ملک ایک طرف بالکل معاشی بحران کی طرف چلا جا رہا ہے, اور دوسری جانب میری اطلاع یہ ہے کہ اس کو ذرا کنفرم کیجئے یا نہ کیجئے کہ پارلیمنٹ کا جو جوائنٹ سیشن ہے وہ ایک جعل سازی کے ذریعے جوائنٹ سیشن بلایا گیا ہے, اور اس میں جو ٹی اے ڈی اور اربوں اور کروڑوں روپے کی جو کرپشن ہے وہ بھی کوئی شاید ایسی کوئی انویسٹیگیٹ کی جا رہی ہے سامنے, وہ ماجرا کیا, ذرا وہ تو قوم کو بتائیے. انتہائی ایک اعلیٰ حکام جو ہیں پارلیمنٹ کے, ان سے میری بات ہو رہی تھی, تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یار ظلم کی انتہا ہے کہ پچھلے کئی ماہ سے پارلیمنٹ کے اندر جوائنٹ سیشن چل رہا ہے, جبکہ پارلیمنٹیرینز کو نہیں پتا, پارلیمنٹیرینز کو نہیں پتا, اور پارلیمنٹ جوائنٹ سیشن چل رہا ہے. وہ ان کو اے جی پی آر سے پتا چلا کہ اس میں جو پارلیمنٹ کے سرکاری ملازمین ہیں, چاہے اس میں افسر ہیں یا اہلکار ہیں, وہ اپنا وہ کہہ لیں اوور ٹائم, ٹی اے ڈی اے, وہ جتنے بھی جوائنٹ سیشن کے جو بھی مراد جوائنٹ سیشن سے ملتی ہیں وہ کلیم کی جا رہی ہیں, اور کافی عرصے سے کی جا رہی ہیں, اور بہت بڑی اماؤنٹ ہے. اور اس معاملے پہ بالکل ایک انکوائری جلد ہی میرا خیال ہے کہ شروع ہونے والی ہے, اور اس کے جو ذمہ دار ہیں اس میں جتنے بھی لوگ ملوث ہیں جنہوں نے جعل سازی سے قوم کا, ملک کا پیسہ لوٹا ہے, ان کے خلاف کارروائی بھی ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور بھی بتا دوں, آج ایک چیز اور سامنے آئی ہے, وہ آپ کو پتہ ہے کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین نور عالم صاحب امریکہ کے دورے سے واپس آ گئے. تو آج انہوں نے ایک اپنے کچھ صحافیوں سے بات کرتے ہوئے یہ انکشاف کیا ہے کہ ہم نے توشہ خانہ کا جو ریکارڈ ہے وہ گزشتہ 8 سال کا ریکارڈ سیکٹری کیبنٹ ڈویژن سے نواز کھیرا صاحب سے مانگ رکھا ہے. اور بدقسمتی کی بات یہ کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی بارہا کہنے کے بعد 1 ماہ سے زائد کا عرصہ گزرے, وہ ابھی تک وہ ریکارڈ دینے میں لال بھی لے رہے ہیں. اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے, نہیں, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ شاید کچھ بیوروکریٹس بھی اس معاملے میں ملوث ہیں جنہوں نے توشہ خانہ سے تحائف لے رکھے ہیں. اچھا, پولیٹیشنز کے علاوہ بیوروکریٹس بھی ملوث ہیں. اور اب یہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں 1-2 روز میں دوبارہ کیبنٹ ڈویژن کو لکھ رہی اور سخت. نعیم صاحب, پھر میں کہتا ہوں کہ اگر آپ دیکھیں تو پولیٹیشین کو آپ کٹہرے میں لے کے آ سکتے ہیں تو بیوروکریٹس کو لا سکتے ہیں. شاید یہی وجہ ہے کہ بیوروکریسی اب وہ ریکارڈ نہیں دے رہی تاکہ ان کے جو لوگ ہیں وہ بے نقاب نہ. اور آپ کو پتہ ہے یہ بڑے باثر بیوروکریٹس ہوتے ہیں, وہ سیاستدانوں کو تو آگے لے آتے ہیں. ویسے تو ہم کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ سب سے
اعلیٰ ادارہ ہے, ہاں, مقدم ادارہ ہے, سب سے بڑا ادارہ ہے. لیکن ایک اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے آئین اور قانون کے مطابق جو حکومت, وفاقی حکومت کا جو پرنسپل اکاؤنٹ افسر ہے, جس کے ہاتھ میں سارا خزانہ ہوتا ہے اور جس کے دستخطوں سے ریلیز ہوتا ہے, وہ چاہے منسٹر ہو چاہے کوئی اور ہو, وہ فیڈرل سیکرٹری ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس قانون کے حوالے سے بھی کچھ تبدیلی کرنے کی, قانون سازی کرنے کی ضرورت ہے کہ جو عوامی نمائندے جن کی حکومت ہے, جو پارلیمنٹیرینز آ رہے ہیں, ایک اگر وفاقی وزیر اوپر بیٹھا ہوا ہے اور وہ عوام کا نمائندہ ہے, جو فیڈرل منسٹر ہے اس کو تو اپنے جو منسٹری ہوتی ہے اس کے بارے میں اتنا انفارمیشن ہی نہیں ہوتی, وہ تو چلتے ہی صرف بیوروکریٹس کے اوپر ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ وہ ان کو یوز بھی کرتے ہیں. وہ بات یہ کہ وہ ان کو یوز بھی کرتے ہیں اور ان کو بلیک میل بھی کرتے ہیں کہ اگر انہوں نے کوئی گاڑی لینی ہے, انہوں نے کوئی اسٹیشنری منگوانی ہے, کوئی کچھ اور کرنا ہے, کوئی موبائل کا بل پے کرنا ہے, تو وہ انہی کے مرونے منت. تو اس پہ بھی پارلیمنٹ کے اندر سوچا جا رہا ہے کہ اس قانون کو تبدیل کیا جائے. لیکن ماریہ اس پہ ضرور بات کیجئے. دیکھیں نا کہ جو بیوروکریسی کے توشہ خانہ میں کیسز آ گئے ہیں اور جو پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن جو ہو ہی نہیں رہا اور اس کے ٹی لے جا رہے ہیں, یہ قوم کے ساتھ ایک بڑا مذاق ہے. یہ بہت بڑا مذاق ہو رہا ہے اس وقت قوم کے ساتھ, اور اس سب کو ایکسپوز ہونا چاہیے. سر بہت شکریہ, آج آپ پروگرام کو ٹائم دیا. ناظرین پروگرام کا وقت ختم, آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.